बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप सभी को खुश आमदीद। मैं हूं सलमान मिर्जा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज सम अप विद सलमान मिर्जा। क्या हाल है हुजूर, कैसे हैं आप लोग? मैं उम्मीद करता हूं, दुआ करता हूं आप जहां हो खैर वाफियत से हो, सेहतमंद हो, तंदुरुस्त हो। और ये वीडियो देखने के लिए आपने अपना कीमती वक्त निकाला है हुजूर वाला। वीडियो के आगाज में तहे दिल से आप सभी का मैं शुक्रिया अदा करता हूं। जनाब, लाहौर के अंदर बड़ा ही दिलखराश किस्म का, बड़ा ही अफसोसनाक किस्म का एक वाकया रूनुमा हुआ। और ये वाकया एक ऐसे घर के अंदर पेश आया है जो कि करोड़पति खानदान है। माँ बाप की इकलौती बेटी, बड़ी शान शौकत के साथ इस बेटी की शादी की गई, लेकिन अचानक शादी के बाद ये लड़की बीमार रहने लगती है। ये लड़की जो कि अपने वालिदैन की जायदाद की इकलौती वारिस थी, करोड़पति खानदान की ना, अब ये शादी के बाद अचानक बीमार रहने लगती है और फिर अचानक ये लड़की गायब हो जाती है। जिस शख्स के साथ इसकी शादी की गई थी वो पेशे के एतबार से डॉक्टर हैं और वही डॉक्टर पुलिस में जाते हैं और ये रिपोर्ट दर्ज कराते हैं कि भाई मेरी बीवी अचानक गायब हो गई है, काफी अरसे से वो बीमार थी और जब मैं घर आया तो वो घर के अंदर मौजूद नहीं थी। मुझे खदशा है, मुझे ऐसा लग रहा है कि मेरी बीवी बड़ी मुसीबत के अंदर है, या तो उसको किसी ने अगवा कर लिया है या फिर उसको इंतहाई बेदर्दी के साथ कत्ल कर दिया गया है। बराहे करम मेरी दरख्वास्त है कि मेरी बीवी को बाजियाब कराया जाए और जल्द से जल्द बाजियाब कराया जाए। अब ये वाकया होता है। अब इस वाकये की जो डिटेल्स निकलकर सामने आई ना, इस लड़की के साथ, करोड़पति खानदान की जो ये लड़की है, इसके साथ एग्जैक्टली हुआ क्या, आज की वीडियो में पूरी डिटेल में आपको बताने जा रहा हूं। इस वाकये को आपने आखिर तक सुनना है क्योंकि ये वाकया हर उस वालिदैन को सुनना चाहिए जो कि अपनी बच्चों की शादी आंखें बंद करके कर देते हैं। किस तरीके से इस लड़की के साथ जुल्म सितम किए गए, किस तरीके से इसके साथ इंतहाई अंधुनाक किस्म का वाकया रूनुमा हो, इसका जब आप क्लाइमेक्स सुनेंगे ना तो यकीन जानिए आपके पैरों तले जमीन निकल जाएगी। अब जनाब, ये वाकया है, इन खातून का नाम है, लड़की का नाम है नायला, इनके शौहर का नाम है डॉक्टर जाहिद, पेशे के एतबार से डॉक्टर हैं और इन दोनों का ताल्लुक भावल नगर से है। नायला एक करोड़पति माँ बाप की बेटी है, शादी हुई, शादी के बाद ही कुछ अरसे तक बीमार रहने लगी। अच्छा, फिर जाहिर सी बात है, जैसे मैंने आपको बताया कि ये गायब हो गई। पुलिस में जाके रिपोर्ट दर्ज कराई जाती है। पुलिस वाले पूछते हैं भाई शौहर से ही कि आपकी बीवी को कोई तंग कर रहा था, कोई परेशानी थी, कोई मसला था? इन्होंने कहा नहीं भाई, कोई मसला नहीं था, ना कोई खानदानी मसला था, ना कोई भाई बहन का कोई इशू था, लड़ाई थी, क्योंकि भाई इकलौती बेटी थी, ना खानदानी मसाइल थे, ना हमारी किसी से दुश्मनी है। उन्होंने कहा ठीक है, आपकी जो बीवी है वो कोई नंबर, फोन नंबर तो यूज करती होंगी? उन्होंने कहा जी जनाब, ये नंबर यूज करती हैं। पुलिस ने उस नंबर को ट्रेस करना शुरू किया तो पता चला कि भाई नंबर तो एक्टिव है और ये नंबर बार बार शहर बदल रहा है, यानी कराची से लाहौर, लाहौर से कराची आ रहा है, फिर कराची से लाहौर जा रहा है। अब उन्होंने कहा कि जनाब आपकी बीवी का नंबर तो एक्टिव है। अब जब उन्होंने उनकी मजीद डिटेल्स निकाली, कुछ चैट्स निकालने की कोशिश की, तो कुछ लोगों के नाम निकलकर सामने आए बाकायदा तौर पर, जिन खातून के बारे में कहा जा रहा था कि ये गायब हो गई हैं, इनको अगवा कर लिया गया है, ये खदशा ये था कि इनको कत्ल कर दिया गया है। वो खातून बाकायदा तौर पर अपने दोस्तों को, अपनी सहेलियों को मैसेजेस भी कर रही, और मैसेजेस बड़े अजीबोगरीब किस्म के थे। और मैसेजेस कुछ इस तरह के थे जो ज़िंदगी से, मतलब आप कह लें ना कि बिल्कुल ही हार जाते हैं, जो मायूस से हो जाते हैं। उनका कहना, उन्होंने कहा था कि भाई मैं काफ़ी अरसे से बीमार रहने लगी हूँ, मैं चाह रही हूँ कि जनाब मैं अपने घर वालों को छोड़ के, अपने शोहर को छोड़ के बिल्कुल अल्लाह की राह पे निकल जाती हूँ, मैं अल्लाह के दीन को फैलाने की कोशिश करती हूँ। मतलब वो उन्होंने कुछ ऐसी बातें मैसेजेस के अंदर की जिससे ये जाहिर हुआ, ये तासुर मिला कि इनको किसी ने अगवा नहीं किया है, ना ही किसी ने कत्ल किया है। ये अपनी मर्जी से अपने शौहर, अपने घर वालों से लाताल्लुक होके किसी ऐसी जगह चली गई हैं और अपनी मर्जी से गई हैं कि भाई वो वापस आना नहीं चाहती। काफी अरसे तक तहकीकात होती रही, इस मामले को काफी अरसा गुजर गया, गालिबन शायद 6-8 महीने, 10 महीने इस वाकये को गुजर गए। खातून का कहीं पता नहीं चला। पुलिस वालों ने भी केस जो है ना रफा दफा कर दिया। उन्होंने कहा भाई ये कोई अगवा का केस नहीं है, कोई कत्ल का केस नहीं है, अपनी मर्जी से गई है, इसमें दूर दूर तक कि आपका या उसका कोई किसी का इसका ताल्लुक नहीं है। लेकिन ये केस बंद तो हो गया, लेकिन वो खातून नहीं मिली। अच्छा, दोबारा से ये केस, जाहिर सी बात है, हुक्काम बाला की नज़र में आया, दोबारा से फिर इनको खोलने की कोशिश की गई, दोबारा से इसकी फाइल खुलती है। अब इसमें अब आप सुनिएगा हुआ क्या एग्जैक्टली, इन खातून के साथ क्या हुआ। तकरीबन साल का अरसा गुजर गया, खातून का कुछ नहीं पता चला। पुलिस ने इस केस को दोबारा खोलने की कोशिश की। जब पुलिस इस केस को दोबारा खोलने की कोशिश करती है तो इनके जो शौहर हैं, जिनका नाम है डॉक्टर जाहिद, ये बाकायदा तौर पर एक लेटर लिखते हैं और कहते हैं कि जनाब ये जो मकामी पुलिस है इसके हवाले इस केस को किया जाए, क्योंकि भाई मेरे साथ एक अजीब किस्म का रवैया जो कि इसके इन्वेस्टिगेटर्स हैं वो रख रहे हैं।
باقاعدہ طور پر انویسٹیگیشن صحیح نہیں ہو رہی ہے، اس انویسٹیگیشن میں مجھے پھنسانے کی کوشش کی جا رہی ہے اور میں ان کی انویسٹیگیشن سے مطمئن نہیں ہوں، سال گزر چکا ہے، میری بیوی کو بازیاب نہیں کیا گیا۔ تو آپ ایک کام کیجئے کہ اس کیس کو مقامی پولیس، لاہور کی جو مقامی پولیس ہے، جوہر ٹاؤن میں مقدمہ درج ہے، وہاں پر منتقل کیا جائے۔ کان کھڑے ہوتے ہیں حکام بالا کے، ان کو لگتا ہے کہ بھائی کچھ نہ کچھ تو گڑبڑ ہے، وہ ان کو دوبارہ بلاتے ہیں ڈاکٹر زاہد کو، کہتے ہیں کہ جناب آئیے، کچھ نئے ثبوت آئے ہیں، آپ سے سوال جواب کرنے، یہ پیچھے سے غائب ہو جاتے ہیں۔ اب ان کو ڈھونڈنے کی کوشش کی جاتی تو کچھ پتہ ہی نہیں چلتا۔ مین وائل ان کی بیگم کا فون مستقل ایکٹیو ہوتا ہے، وہ میسیجز بھی چل رہے ہوتے ہیں، لیکن یہ غائب ہو جاتے ہیں۔ خیر چھاپے مار کے ان کو بازیاب کہہ رہا ہوں میں، ان کو گرفتار کیا جاتا ہے۔ گرفتار کرنے کے بعد ان کو بٹھایا جاتا ہے اور ان سے طریقے سے تفتیش کی جاتی ہے، جس طریقے سے پولیس تفتیش کرتی ہے۔ تو پھر یہ طوطے کی طرح بولنا شروع کرتے ہیں، اور سوچئے ایک لوتی بیٹی کسی ماں باپ کی، بڑی شان و شوکت کے ساتھ شادی ہوئی، اس بندے نے اپنی ہی بیوی کے ساتھ کیا سلوک کیا، اب آپ سنی گا آپ کے رونٹے کھڑے ہو جائیں گے۔ یہ بتاتے ہیں کہ جناب یہ اپنی بیوی کو، جو کہ کافی عرصے سے بیمار رہ رہی تھی، ٹھیک ہے، طبیعت ان کی کافی زیادہ خراب تھی، اصولی طور پر تو ان کی تیمارداری کرنی چاہیے تھی، خود بھی ڈاکٹر ہیں، ان کو اندازہ ہونا چاہیے، لیکن یہ اپنی بیوی کو لے گئے جناب چشتیاں، وہاں پر جا کے انہوں نے ایک گھر ور لیا، کرائے پہ لیا ہوگا obviously، اور نہر کے پاس لیا۔ انہوں نے ایک ملازم کی مدد سے وہاں پر ایک گھر لیا اور اپنی بیوی کو وہاں پر کچھ عرصے کے لیے وہاں پر رکھ دیا، یہ بھی وہاں پر رہ رہے تھے۔ ڈرپ لگانے کے بہانے ان کو باقاعدہ خواب آور ادویات دی گئیں، ڈرپ میں خواب آور ادویات ملائیں اور یہ ڈرپ اپنی بیگم کو انہوں نے چڑھا دی۔ بیگم بے ہوش ہو گئی، جب بے ہوش ہو گئی تو بے ہوشی کی حالت میں انہوں نے اپنی بیوی کے سر پر ہتھوڑے سے وار کرنا شروع کیا، پے در پے وار، پے در پے وار، اس حد تک وار کیے گئے کہ بیچاری وہ عورت جو ہے نا وہ دم توڑ گئی۔ اس کے بعد اسی ملازم کی مدد سے، جس ملازم کے تحت انہوں نے باقاعدہ وہاں پر گھر لیا تھا، اپنی بیوی کی لاش کو اٹھاتے ہیں اور نہر میں پھینک دیتے ہیں۔ اس کے بعد اپنی بیوی کے زیر استعمال جو فون ہوتا ہے وہ ملازم کو دیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ جناب آپ ایک کام کیجئے، کراچی جائیے اور میں آپ کو کچھ نمبرز دے رہا ہوں۔ اس نمبرز میں ان کا اپنا نمبر بھی تھا، ان کی جو بیگم ہے ان کی کچھ قریبی سہیلیوں کا بھی نمبر تھا، کچھ رشتہ داروں کا بھی نمبر تھا۔ انہوں نے کہا کہ جناب آپ وہاں پر جائیے گا اور اس طرح کے میسج جو میں آپ کو بنا کے دے رہا ہوں، آپ نے ان نمبرز پر مختلف اوقات میں کرنے ہیں، یعنی یہ بتانے کی کوشش کی جائے کہ بھائی فون ایکٹیو ہے، کیونکہ ہمارے ہاں معاشرے کے اندر اب یہ پتہ لگتا ہے کہ بھائی انسان کا فون ایکٹیو ہے تو وہ زندہ ہے۔ یہ بات آپ چاہے آپ کو ایک سننے میں عجیب لگے، بولتے ہوئے عجیب لگے، لیکن یہ بات حقیقت پر مبنی ہے۔ جب تک اس کے سوشل میڈیا ایکٹیو ہیں، جب تک اس کا فون واٹس ایپ ایکٹیو ہے، دیٹ مینس کہ بھائی بندہ بھی ایکٹیو ہے۔ جب وہ تمام چیزیں سامنے نہیں آئے تو آپ سمجھ جائے گا کہ یار بندے کے ساتھ کچھ ہو چکا ہے، کیونکہ ہمارا معاشرہ اب ایسا ہو چکا ہے کہ ایک انسان اپنے واٹس ایپ، اپنے سوشل میڈیا، اپنے فون کے بغیر شاید وہ سروائیو نہیں کر سکتا۔ تو انہوں نے یہ کوشش کی کہ بھائی جب تک فون ایکٹیو رہے گا نا تو لوگوں کو لگے گا کہ بھائی بندی زندہ ہے، لیکن اپنی مرضی سے چلی گئی۔ وہ ملازم کراچی چلے جاتے ہیں اور جو بتایا گیا دیتے ہیں بھائی کہ بھائی آپ نے ان کو میسج کرنا ہے، یہ تمام چیزوں کو میسج کرنا شروع کر دیتا ہے اور پولیس کو گمراہ کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ اب جب انہوں نے تب اپنا ایک بال جرم کر لیا تو پولیس نے ان سے پوچھا کہ بھائی تو نے کیا کیوں ایسا کیا مسئلہ تھا کہ اتنی بے رحمی کے ساتھ، اتنا تو کوئی اپنے دشمن کے ساتھ سلوک نہیں کرتا کہ سر پہ ہتھوڑے مار کے اس کو باقاعدہ موت کے گھاٹ اتارے۔ تو انہوں نے کہا کہ بھائی ہمارے معاشرے کے اندر جو چیز سب سے زیادہ کہتے ہیں نا کہ لالچ بری بلا ہے، اس بیوی کے نام پر اتنی جائیدادیں تھیں جو ان کے والد صاحب کے ذریعے سے ان کو ملی تھی، وراثت میں ملی تھی، انہوں نے گھر لیا تھا، زمینیں لی تھیں، وہ ان کو ہتھیانی تھیں، پہلی بات۔ اور دوسرا، بیمار بیوی نا آپ سمجھ لیے ان کو کھلنے لگ گئی تھی، یہ نہیں چاہتے تھے کہ یار ان کی بیوی بیمار رہے، کافی عرصے سے بیمار تھی، تیمارداری کر کر کے تھک گئے ہوں گے، تیمارداری کرنا نہیں چاہتے ہوں گے، کسی طریقے سے جان چھڑانا چاہ رہے ہیں، اور جان چھڑائیں گے تو بھائی پراپرٹی بھی ہاتھ سے چلی جائے گی۔ تو انہوں نے کہا یار کوئی ایسا طریقہ اپنائیے کہ بھائی بیوی سے بھی جان چھڑ جائے اور پراپرٹی بھی اپنے نام ہو جائے اور خود ہی مقدمہ درج کرایا جائے اور خود ہی بتایا جائے کہ بھائی میری بیوی کو کسی نے اغوا کر لیا۔ پولیس نے اس واقعے کے بعد اس ملازم کو بھی غالباً شاید کراچی سے گرفتار کیا ہے۔ اب یہ کیس اپنے اختتام کو پہنچا ہے، طویل عرصے کے بعد یہ اپنے اختتام کو پہنچا، لیکن کہتے ہیں نا کہ جناب خون پھر کہتے ہیں کہ آپ چھپتا نہیں ہے، ناحق خون جو ہوتا ہے نا وہ چھپتا نہیں ہے، آج نہیں کل، کل نہیں پرسوں، کہیں نہ کہیں جا کے وہ بتا دیتا ہے کہ بھائی میرا قاتل یہ ہے۔ اس لڑکی کا، اس عورت کا صرف قصور یہ تھا کہ وہ بیچاری بیمار تھی، نہیں پتا کہ کیا اس کی بیماری تھی، کیا معاملات تھے، لیکن جس طرح اس کو موت کے گھاٹ اتارا گیا، اس طرح
कोई भी किसी को भी मतलब उसको शायद लफ्ज़ों में बयान नहीं किया जा सकता। और किसकी तरफ से? जो उसका शरीक हयात था, उसकी तरफ से, जिस पे उसने अंधा ट्रस्ट किया होगा, मोहब्बत की होगी, प्यार की होगी। ठीक है, कहता ना कि आप मियाँ बीवी एक दूसरे का लिबास होते हैं। वो इसलिए कहा जाता है कि एक दूसरे की बुराइयों को छुपाते हैं, एक दूसरे का लिबास होते हैं, कवच होते हैं। खैर, आपकी राय क्या है? कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार जरूर कीजिएगा। सलमान मिर्जा को दीजिए इजाजत। जिंदगी रही, सेहत रही, आपकी दुआएं रही, तो इंशाल्लाह फिर मुलाकात होगी। अल्लाह हाफ़िज़।